में भी उसको किंग बोलते हैं। ओह यस यार, किंग कर लेगा यार, किंग को बोलो कि ये मसला ठीक है। जी, ये जुमला तो हसन अली ने बाबर आजम के लिए बोला कि वो किंग है और वो सब कुछ संभाल लेगा। और बाबर आजम, जिसको क्रिकेट की दुनिया में हीरो माना जाता है और ये कहा जाता है कि वो पाकिस्तान से खेले जाने वाले वो एक किंग हैं और वो सब कुछ संभाल लेंगे। यही हाल हमारी कौम का है कि हम क्रिकेट से लेकर सियासत तक हमेशा एक शख्स के ऊपर सारी उम्मीद लगाए बैठते हैं और ये समझते हैं कि वो सारा निज़ाम को बेहतर कर देगा। तो चाहे वो क्रिकेट का मैदान हो या सियासत का मैदान हो, हम कहते हैं कि एक मसीहा आएगा और वो तमाम तर हालात यकसर बदल के रख देगा। और हम लोग बिल्कुल इसी तरह से खुमैनी जैसा इनकलाबी, तैयब उर्दगान जैसा रिफॉर्मिस्ट ढूंढते हैं जो कि मुल्की हालात को बदल के रख दे और इनकलाब लेकर आएगा। ये तब्दीली बेचने का तो कोई अच्छा तरीका हो सकता है, लेकिन तब्दीली लाने का कोई अच्छा तरीका नहीं है। हम एज ए कौम जो है तमाम तर उम्मीदें एक मसीहा से लगाते हैं। नाज़रीन, मैं आपको आज एक स्टोरी सुनाता हूँ, एक कहानी सुनाता हूँ जिससे आप इंसानी नफ्सियात को बड़ी खूब समझ सकते हैं। 1967 में एक इंसान मार्टिन सेलिगमैन ने एक एक्सपेरिमेंट किया। उसने एक बड़ा सा पिंजरा लिया और दरमियान में एक डिवीजन लगाई। पिंजरे के दोनों साइड्स पे उसने इलेक्ट्रिक शॉक वाली वायर्स लगाई और एक पिंजरे की साइड पे उसने इलेक्ट्रिक शॉक के साथ साथ एक बटन लगाया जिसको प्रेस करने से इलेक्ट्रिक शॉक बंद हो जाते थे। इस पिंजरे में उसने कुत्तों को छोड़ दिया और इलेक्ट्रिक शॉक को ऑन कर दिया। जो साइड पे बटन लगा था वहाँ पे वो कुत्ते वो बटन दबाते और इलेक्ट्रिक शॉक बंद होते और वो सर्वाइवल अपना ढूंढ लेते। लेकिन जिस जगह पे बटन नहीं था उन कुत्तों को इलेक्ट्रिक शॉक लगते और कुछ देर के बाद उसने ये इलेक्ट्रिक शॉक बंद कर दिए और दरमियान से डिवीजन ख़त्म कर दी। अब जब उसने दोबारा इलेक्ट्रिक शॉक देना शुरू किए तो वो कुत्ते जिनको इलेक्ट्रिक बटन जो है वो प्रेस करके इलेक्ट्रिक करंट बंद करने की आदत थी, वो तो इसको प्रेस करके और पिंजरे से बाहर आ गए। लेकिन वो तमाम तर कुत्ते जिनको इलेक्ट्रिक शॉक जो है लग रहे थे, उन्होंने यही समझा कि अब यहाँ पे कोई भी सर्वाइवल का रास्ता नहीं है और वो वहीं पे मर गए। तो इससे ये अखज़ होता है कि तमाम तर मजबूरियाँ, तमाम तर रुकावटें, जब इंसान बेबस हो जाए अपनी कोशिशों से, तो इससे वो समझता है कि अब मैं मज़ीद कोशिश नहीं कर सकता। ऐसी नफ्सियात को जिसमें इंसान कोशिश कर करके थक जाता है और आखिरकार मायूस हो जाता है, इसे लर्नड हेल्पलेस कहते हैं। इस बारे में हमारी नफ्सियात क्या कहते हैं, आप सुनिएगा। पर विद द पैसेज ऑफ टाइम उसके पॉलिटिकल रीजंस हों, जो भी रीजंस हों उसको, लेकिन अल्टीमेटली हमने ये लर्न किया साइकोलॉजिकली कि मेरे कुछ भी किए से कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला। और जब ऐसा हो जाता है तो फिर विशफुल थिंकिंग तो फिर भी इंसान के पास रहती है ना, कि मैं मतलब मेरे लिए कोई ऐसा ईसा आए कि जो मेरे सारे हालात को बदल दें। हमारी पूरी कौम का भी हालत कुछ इस तरह से ही है। हमारी पूरी कौम भी इसी मायूसी का शिकार है जो कोशिशें कर कर के थक चुकी है। यही हाल कुछ बरे सगीर का है, क्योंकि यहाँ पे आज से तकरीबन 100-150 साल पहले अंग्रेज़ों की हुकूमत थी। यहाँ पर क्योंकि अंग्रेज़ों का राज था और ग़ुलाम कौम जो है वो कभी भी इस तरह से आज़ादी के तहरीक पर जब आ जाए तो ग़ुलामी उनका पीछा नहीं छोड़ती। कॉलोनियल गवर्नमेंट्स में चूँकि बरे सगीर में पाक व हिंद जो है वो अंग्रेज़ों के ग़ुलाम थे, तो उन्हें ग़ुलामी की आदत पड़ गई। वो किसी भी चेंज को एक्सेप्ट नहीं कर पाते थे और जितना जो बताया जाता था उसी काम को जो है करने के पाबंद होते थे। एक वासराय होता था और वही इन सब पे हुकूमत करता था और अपना जितना भी लगान है वो इकट्ठा करता था। फिर आखिरकार जो है आज़ादी की तहरीक चली, जो कि गांधी ने और कायद-ए-आज़म ने मिल के चली और पाकिस्तान जो है वो आज़ाद हुआ। अब यहाँ पे हम बात करते हैं हमारे मुल्क के भी हालात की। तो हमारे मुल्क में कायद-ए-आज़म की एम्बुलेंस के ख़राब होने से लियाकत अली ख़ान के कत्ल होने तक हम जो है एक सिस्टम जो है वो नहीं बना पाए। हम अभी तक इसी नफ्सियात में हैं कि एक पर्सन आएगा और वो ठीक कर लेगा। आज मैं आपको बताता हूँ कि गांव की पंचायत हो या दीनी मदारिस हों, हम हमेशा एक ही इंसान जो है उसके ताबे होते हैं और उसी की सुपरविजन में और गाइडेंस में हम चलते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि वो इंसान गलत होगा, ज़रूर उसमें खसूसियात होंगी, लेकिन कोई भी इंसान जो है हरफ़े आखिर नहीं होता। वो भी गलती कर सकता है, उसमें गलती की गुंजाइश होती है। इंसान वर्ड जो कि इंसान और उनस से निकला है, इसका मतलब होता है भूलना और उनस, क्योंकि इंसान को भूलने की बीमारी है और उनस जो है मोहब्बत जो है उसे वो फ़ैसले उसके वीक करवाती है, उससे मज़ीद मजबूत फ़ैसले नहीं हो पाते। मैं आपको यहाँ पे इस्लामी तारीख़ का रेफरेंस देता हूँ। हज़रत उमर अलैहिस्सलाम जो हैं वो दूसरे खलीफा थे। इनकी वफ़ात के बाद जब तीसरा खलीफा चुना जाना था तो वहाँ पे इन्होंने कहा कि मेरे बेटे को ना चुना जाए, आप ये फ़ैसले मेरिट पे करें। और इस पे बाद जो है वो करबला जो है वो भी रूनमा होता है, करबला का वाक़या भी आता है। ये थे वो मेरिट जो इस्लामी रवायात में जो है अभी तक इनकी मिसाल ज़िंदा है। यहाँ पर एक ही मसीहा
پھر آگے نیپوٹزم، اور یہ آگے دور سے دور چلا جاتا ہے، آگے اسی طرح سے نسل در نسل سلسلہ چلتا رہتا ہے، جو کہ ہمارے سسٹم کو جو ہے ویک کرتا ہے۔ جب ہم کسی مسیحا کے جو ہے تابع آتے ہیں اور نیپوٹزم جو ہے نسل در نسل جب ان کی ہم غلامی کرتے ہیں تو ہم کبھی بھی مضبوط سسٹم نہیں بنا سکتے، جو کہ جمہوریت کا راستہ نہیں ہے۔ اس سے کبھی بھی اقدار جو ہے مضبوط نہیں ہوتے، گورنمنٹ کبھی بھی مضبوط نہیں ہوتی، حالات بد سے بدتر ہوتے جاتے ہیں، مہنگائی کی شرح بڑھتی ہیں، عوام میں مایوسی پھیلتی ہے، اور جو ہمارے نوجوان نسل ہے ان کے مستقبل کا قتل عام کیا جاتا ہے۔ پاکستان ہسٹری میں اگر ہم بات کرتے ہیں تو سب سے پہلے جو فیلڈ مارشل تھے وہ تھے ایوب خان۔ ایوب خان نے یہ روایت ڈالی، جو کہ پہلے فیلڈ مارشل قرار پائے۔ انہوں نے جب آئے تو پاکستان کا آئین بنایا، اور اس کے علاوہ ایک انہوں نے ڈیپو سسٹم بنایا جس میں انہوں نے جو بھی حکمران کرپشن کرتے تھے، جو آفیسر کرپشن کرتے تھے، 3000 سے زیادہ کرپشن کرنے والے آفیسرز کو سزا دی گئی، اور اس کے بعد نظام کو بہتر کیا۔ نو ڈاؤٹ انہوں نے بہت سے فیصلے بہتر بھی کیے، اور ملک جو ہے اس کو ایک نیا رخ دیا، ایک نیا نظام دیا۔ لیکن ایوب خان کے دور میں کافی فیصلے غلط بھی ہوئے، اور ملک کو بہت زیادہ جو ہے وہ لاسز کا سامنا بھی کرنا پڑا، نقصان کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ ایوب خان نے ون مین پاور شو کا نظام جو ہے متعارف کروایا، جس میں انہوں نے نہ صرف ججز کو اور مختلف آفیسرز کو جو ہے وہ سزائیں سنائیں، اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے بھی وہی کردار ادا کیا جو کہ ایک نیپوٹزم والا تھا۔ انہوں نے فاطمہ جناح کو جو ہے غدار کہہ دیا، اور فاطمہ جناح کے اوپر بھی الزامات لگائے گئے۔ اسی طرح دوسری مثال اس میں آتی ہے ذوالفقار علی بھٹو۔ ذوالفقار علی بھٹو جو کہ سوشلزم جو ہے اس کے اوپر بہت زیادہ کام کرتے تھے، بڑے اچھے فیصلے کیے، لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے بھی کئی ایسے غلطیاں کی جس سے ملک کو جو ہے کافی نقصان سہنا پڑا۔ اس کے بعد جو ہے ان کی تھرڈ جنریشن کو اگر دیکھا جائے، اس میں آصفہ بھٹو، بلاول علی بھٹو، زرداری، ٹھیک ہے۔ اگر میں ان کی گورنمنٹ کی بات کروں جو کہ سندھ گورنمنٹ میں ہے، اور ایک مخصوص گورنمنٹ کے تحت اگر ان کے حالات دیکھیں تو بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں۔ سندھ کا اگر آپ نظام جا کے دیکھیں کراچی کا تو آپ کو بہت مایوسی ہوگی۔ پنجاب میں اگر لٹریسی ریٹ 14% ہے تو سندھ میں لٹریسی ریٹ جو کہ 60% بھی نہیں ہے، اس سے بھی کم ہو کے 57% رہ گیا ہے، جبکہ پنجاب میں لاسٹ ایئر لٹریسی ریٹ 14% بڑھا ہے۔ یہاں پہ لٹریسی ریٹ تقریباً کوئی 85% ہے، جبکہ سندھ میں 57% ہے۔ ہر طرف کوڑا کرکٹ اور بدعنوانی نظر آتی ہے۔ اس کے بعد اگر میں بات کرتا ہوں یہاں پر ورلڈ کپ 1992 پاکستان نے ون کیا۔ اب تک ٹوٹل 28 جو ہے ICC ٹرافی ایونٹس ہوئے، جس میں سے تقریباً اب تک پاکستان نے صرف 2 ٹرافیز ون کی، جبکہ آسٹریلیا نے اس میں سے 10 ٹرافیز اب تک ون کی۔ آخر کیا وجہ ہے آسٹریلیا یہ 10 ٹرافیز کیوں جیت پایا؟ اب اس بارے میں ایک ہی موٹیو ہے، وہ سنیے گا۔ آسٹریلیا دنیا کی وہ ٹیم ہے جو دنیا میں سب سے کامیاب رہی ہے۔ کیوں کامیاب ہے؟ کیونکہ آسٹریلیا کے اندر جو ان کا نظام ہے وہ سارا ٹیلنٹ اوپر لے آتا ہے، میرٹ ہے۔ ورلڈ وار 2 کی میں اگزامپل دیتا ہوں۔ انگلینڈ میں اب تک 15 وزیر اعظم آئے، اور کوئی بھی وزیر اعظم جو ہے وہ اپنی مدت پوری نہ کر سکا، لیکن ان کا سسٹم ڈیریل نہیں ہوا، کیونکہ انہوں نے سسٹم بنائے تھے۔ یہ ایک شخص کے اوپر جو ہے وہ سسٹم انحصار نہیں کرتا۔ تو سسٹم جب بنے تو 15 وزیر اعظم آنے کے باوجود بھی ورلڈ وار 2 کے انگلینڈ میں اب تک مضبوط سسٹم ہے۔ نہ صرف یونیورسٹیز دیکھ لیں، ہیلتھ کا نظام دیکھ لیں، آپ ایجوکیشن کا نظام دیکھ لیں، آپ اس کے علاوہ باقی تمام تر نظامات دیکھیں، انگلینڈ جو ہے وہ اب تک ٹاپ 20 کنٹریز کی فہرست میں آتا ہے۔ تو آج کی ویڈیو ہمیں یہی سبق سکھاتی ہے کہ ہمیں صحیح سمت میں جانا ہے، ہمیں خود سے اچھے فیصلے کرنے ہیں، ہمیں جو ہے نظام، جو غلط نظام چل رہا ہے اس کو ٹھیک کرنا ہے، اور جب آپ خود اس میں انوالو ہوں گے، اپنی ذمہ داریاں پوری کریں گے تو نو ڈاؤٹ آپ ایز اے قوم بھی ترقی کریں گے اور ملک بھی ترقی کرے گا۔ تو سسٹم کو مضبوط بنانے کی ضرورت ہے۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں سے شیئر کریے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔